अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अक्टूबर ने आज से तकरीबन 10 साल पहले पूरे पाकिस्तान को हिला दिया था। वो ज़लज़ला जो 5 अक्टूबर को आया, हज़ारों अफराद, 80,000 का फिगर भी है, 50,000 का, मुख्तलिफ फिगर्स हैं क्योंकि ऐसे इलाकों में एग्जैक्ट डेथ टोल बड़ा मुश्किल हो जाता है। ऐसे ही एक बड़े ज़लज़ले ने आज फिर पाकिस्तान को हिला दिया। ये 8.1 पाकिस्तानी महकमा मौसमियात के मुताबिक, 7.7 अमरीकी महकमा मौसमियात और ज़लज़ले का जो उनका सेंटर है उसके मुताबिक पाकिस्तान में जो पुराना ज़लज़ला आया था वो 7.6 था रेक्टर स्केल पर, लेकिन क्योंकि डेप्थ उसकी कम थी इस वजह से नुकसान ज़्यादा हुआ। इस दफ़ा खुशकिस्मती कह लें, डेप्थ क्योंकि ज़्यादा थी इस वजह से नुकसान थोड़ा सा कम हो गया इस ज़लज़ले में। अब सवाल ये है कि क्या हम ऐसी आफात, कुदरती आफात के लिए तैयार हैं पाकिस्तान में? इस मुल्क में हमने बहुत सी चीज़ें देखी, मेट्रोज बनती हैं, मोटरवेज बनती हैं, लेकिन ये जो अहम एरिया है जिसके साथ हम इनकाउंटर करते हैं, एवरी वंस इन अ वाइल हमारे सामने ये आ जाता है। लेकिन क्या हम इन चीज़ों के लिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट, हमने एक इदारा तो बना दिया, लेकिन क्या डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए, क्योंकि ऐसे काम में सबसे पहला काम रेस्क्यू होता है, उसके बाद रिलीफ और फिर उनको दोबारा रिहेबिलिटेट करना तमाम लोगों को, क्या हम इन चीज़ों के लिए तैयार हैं? राना अफजल साहब हमारे साथ मौजूद है, मेंबर कौमी असम्बली PMLN के, बहुत शुक्रिया। शीरी मजारी साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली PTI, बहुत शुक्रिया आपका भी। अहमद कमाल साहब तर्जुमान है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन मैं पहला सवाल आप ही के सामने रखूंगा सर, इससे पहले कि हम फील्ड में जाएं, अपने जरा मेहमानों से पूछें। ये एक ऐसा एरिया है जो कि कभी भी खबर देकर नहीं आता, डिजास्टर कभी भी बता के नहीं आता कि मैं आ रहा हूँ, ये आ जाता है, जलजला हो, सैलाब हो। क्या हम तैयार हैं पाकिस्तान में? क्या हमारे पास इक्विपमेंट है? लास्ट टाइम मुझे याद है यहाँ बिल्डिंग गिर गई थी, सामान उठाने के लिए इक्विपमेंट कोई नहीं। जलजले में मैंने पूरा तकरीबन बहुत ज़्यादा टाइम गुजारा बालाकोट में, मुजफ्फराबाद में, आगे पीछे जितने एरियाज में आए। वी वर नॉट प्रिपेयर्ड, हम प्रिपेयर्ड नहीं थे। मेरा ख्याल, क्या हम अब प्रिपेयर्ड हैं या आज भी वही है कि भागे, आर्मी चीफ भी कहेगा, प्राइम मिनिस्टर भी कहेगा, लेकिन हम तैयार नहीं होंगे? आर वी रेडी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया प्रोग्राम में इस इशू पे बात करने का। काशिफ साहब, मैं शेयर करूंगा कि 2005 के मुकाबले में सिचुएशन बहुत फ़र्क है। 2005 में हमारे पास कोई मैकेनिज़्म नहीं था, कोई इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज़्म नहीं था, कोई ग्राउंड के ऊपर हमारे पास सर्च एंड रेस्क्यू की किसी किस्म की कोई फॉर्मेशन नहीं थी। बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी इस वक्त हम बहुत बेहतरीन पोजीशन पे हैं, हमारे प्रिपेयर्डनेस कल के मुकाबले में बेहतर है। जिस वक्त आपने ज़लज़ले की बात की तो मुझे ये कहने दीजिए कि ज़लज़ले में जापान जैसे मुल्क में जिसने बहुत तरक्की कर ली है, सिर्फ 15 सेकंड्स की आपके पास फोरकास्ट होती है, और 15 सेकंड की फोरकास्ट उस ज़लज़ले की जिसकी के डेप्थ जो है वो बहुत गहरी हो। अगर बहुत शैलो हो तो उसको तो आप बता ही नहीं सकते हैं। लिहाजा अगर प्रिपेयर्डनेस के कॉन्टेक्स्ट में आप बात करें तो मैं आपको कहूँगा कि इस वक्त हमारे पास इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म, प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़, हमारे पास अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू की पूरे कंट्री में 7 फॉर्मेशंस हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान आर्मी के, और ये 7 फॉर्मेशंस जो हैं इनमें ख़ास तौर पे ज़लज़ले के कॉन्टेक्स्ट में अगर हमने लोगों को बचाना हो, रबल को काट के लोगों को निकालना हो, वो तमाम इक्विपमेंट से इस वक्त लेस हैं, और ये सूबाई और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज की जिम्मेदारी में। अगर इजाजत है मैं अपने रिपोर्टर से पूछता हूँ क्या हम इन चीजों, क्या उनको क्या लगा ग्राउंड के ऊपर, कितनी तैयारी हमारी? मदिया सुंबल हमारे साथ मौजूद है, वो खैर पेशावर से, हम स्वात भी जाएंगे जहाँ पर सबसे ज्यादा हलाकतों की ये कहा जा रहा है कि शायद वहां पर सबसे ज्यादा डैमेज हुआ। मदिया, आपको कितने लोग इस आज के जलजले में, कैजुअलिटी कितनी है आज की? काशिफ, कैजुअलिटीज़ तो ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा में जो है तकरीबन 100 से ज़ायद अब तक बताई जा रही हैं, जबकि हमने देखा कि जो वो वफाकी सूबाई वज़रा और वज़ीर आला परवेज़ खटक भी आए थे तो आदादो शुमार में इनके फ़र्क था, अभी तक कंफर्म नहीं किया जा रहा। लेकिन लेडी रीडिंग अस्पताल में अब तक 167 ज़ख्मियों को लाया गया है और इस वक्त ये लोग यहाँ पर ज़ेरे इलाज हैं। मैं आपको ये बताती चलूँ कि 3 डेड बॉडीज़ भी लाई गई थी। इनमें अब इन ज़ख्मियों में जो है 67 खवातीन हैं, जबकि 30 बच्चे हैं और 94 मेल्स हैं। हमने आज दिन भर अपने जो व्यूअर्स हैं उनको फैक्ट्स एंड फिगर से आगाह रखा है, लेकिन बात की जाए दूर दराज के इलाकों की तो काशिफ अब मैं देख रही हूँ कि अब बाजवड़ एजेंसी, दीर, चित्राल के जो जख्मी हैं जो कि उन्हें फौरी तौर पर वहाँ पर इब्तिदाई तिबी इमदाद दी गई, अब उन्हें यहाँ पर सुबह के सबसे बड़े लेडी रीडिंग अस्पताल में मुंतकिल किया जा रहा है। चूँकि ये जो है गाँव होते हैं और यहाँ के
مکانات کچے ہوتے ہیں اور ویسے ہی جب بارش ہوتی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ 2 دنوں سے پورے ملک سمیت خیبر پختونخوا میں بھی بارشیں ہو رہی ہیں تو مٹی گل جاتی ہے, نرم ہو جاتی ہے اور ایسی سچویشن میں پھر اتنا شدت سے زلزلہ آنا تو obviously بات ہے کہ مکانات گر جاتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت یہاں پہ سلمان شاہ نامی ایک شخص موجود ہیں. کاشف, میں ان سے بات کرنا چاہوں گی. ان کا تعلق بڈبیر سے ہے اور انہوں نے خود کچھ لوگوں کو ریسکیو کیا. ان کے علاقے کی صورتحال ہم جانتے ہیں. سلمان, یہ بتائیں جس وقت یہ زلزلہ آیا تھا آپ کہاں پر تھے, کیسے لوگوں کو آپ نے ریسکیو کیا اور آپ کے علاقے کی کیا صورتحال ہے؟ جی, جب میں یہ واقعہ پیش آیا تو میں اپنے گاؤں میں موجود تھا. جب 2 بجے کے ٹائم تھا جو شدید جھٹکے شروع ہوئے زلزلے کے, تو ہم گھر سے بھاگ آئے تو جب دیکھا تو گھر گرنا شروع ہو گئے تھے, لوگ ملبے کے تلے دب رہے تھے. تو ہم زخمیوں کو اٹھا رہے تھے. اسی دوران بچوں نے مسجدوں سے چھلانگ لگائی تھی جس کی وجہ سے وہ زخمی ہو گئے. ہم زخمیوں کو اٹھا رہے تھے, اسپتال لوگ اسپتالوں کو لے جا رہے تھے. اسی دوران ہمیں کال آئی, ہمارا چاچا زاد بھائی وہ بھی زخمی ہوا تھا یا پشاور میں تھا. ہم یہاں پہنچ گئے تو جب ہمیں یہاں پتہ چلا تو وہ گاؤں کے لوگ یہاں بھی پہنچ گئے. سب مدیہ, میں اگر اجازت ہے میں ان سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ زخمی ہو گئے تھے, سب یہاں پہنچ گئے. کیا کتنی ہیلپ ہوتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے یا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی طرف سے؟ کیونکہ بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا ہم ایسے کسی چیز کے لیے تیار ہوتے ہیں؟ کوئی مدد پہنچی ان تک جہاں پہ گھر گر گئے یا لوگ دبے ہوئے تھے یا لوگ مشکل میں تھے؟ بڈبیر تو زیادہ دور بھی نہیں. کاشف, دیکھیں آپ نے اتنی اچھی بات کی کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹس بنائے جاتے ہیں. اس طرح پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹس بھی ہوتی ہیں, یہاں پر ہیں بھی. لیکن اگر کارکردگی کی بات کی جائے تو ہم لوگ سڈن سچویشنز کے لیے یہاں پر تیار نہیں ہوتے. جیسے سلمان شاہ بھی بتا رہے تھے, اب سے کچھ دیر قبل میں نے ان سے بات ہو رہی تھی تو میں نے بھی انہیں کہا کہ آپ لوگوں کے لیے ریسکیو کرنے کے لیے فوری ٹیمیں وہاں پر پہنچی. تو ان کا کہنا تھا کہ نہیں, نہ کوئی وہاں پر پہلے سے ہمیں اس قسم کے اقدامات کے لیے کہا جاتا ہے. بارش ہو, آندھی ہو, طوفان ہو اور خیر یہ تو پھر زلزلہ تھا. تو یہ بھی یہی گلا کر رہے تھے کہ وہاں پر بڈبیر کے علاقے میں ابھی تک حکومتی مشینری بھی نہیں پہنچی ہے, جبکہ وہاں پر اتنے زیادہ گھر بھی گر گئے ہیں. تو بات وہی پہ پھر آ جاتی ہے کہ ہمیں اور ہاسپٹل کی فیسلٹیز بتا دیں مجھے آخر میں, ہاسپٹل کی فیسلٹیز کافی ہیں اگر ایسا ڈیزاسٹر ہو لوگوں کو کیٹر کرنے کے لیے؟ ہاسپٹل کا سٹاف تو کاشف, چونکہ یہ صوبے کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے تو یہاں پہ سٹاف ہے اور اس کے علاوہ سٹاف کو سٹینڈ بائی بھی رکھا جاتا ہے ایسی سچویشنز کے لیے. لیکن ہم نے آج کے بھی اس ڈیزاسٹر میں دیکھا کہ کافی ہیپ ہیزرڈ کی سچویشن جو تھی وہ سامنے آ رہی تھی. لوگ زیادہ جو تھے وہ پینک تھے, اندر جانے کی کوشش کر رہے تھے. انفیکٹ ہاسپٹل میں جو ہے وہ اسپیس کم پڑ گیا تھا. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک بیڈ پہ 2 پیشنٹس کو جو ہے, 2 انجرڈس کو جو ہے وہ رکھا گیا تھا. اور اب چونکہ زخمیوں کا آنے کا سلسلہ اس طرح روانی سے جاری نہیں ہے, لیکن اب دور دراز کے علاقوں کے جو زخمی ہیں وہ یہاں پر لائے جا رہے ہیں اور جنہیں کی کرٹیکل انجریز ہیں. زیادہ تر جو لوگ یہاں پر رکھے گئے ہیں کاشف, ان کو فریکچرز ہیں چھتیں گرنے سے, یہ اس قسم کی انجریز ہیں. شیریں مزاری صاحب, سوال بنیادی وہیں پہ آ. ہاں جی بالکل. میں ذرا اگر اجازت ہے میں اپنے پالیسی لیگ اینڈ آرم, میں ذرا شیریں مزاری صاحب, ہم نہیں تیار. دیکھیں آج بھی کچھ ہو گیا نا بڑا, یہ چھوٹی موٹی ڈینٹنگ پینٹنگ تو ہم کر لیں گے. ارتھکویک ان ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ریپڈ رسپانس جو ہے نا, آپ نے ایرا بنایا, پھر این ڈی ایم اے بنایا, سارا کچھ بنایا, پروونشل بھی بنے. اور جہاں تک ہاسپٹل کا تعلق ہے, آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ کہ پرابلم لیڈی ریڈنگ میں تھا کہ آپ کے جو لوگ لے کے جا رہے تھے وہ سارے ہاسپٹل میں گھسنا چاہ رہے تھے. اور پھر چیف منسٹر نے ٹی وی پہ کہا کہ خدا کے واسطے ڈاکٹرز کو کام کرنے دیں. تو یہ تو ایک اور ایشو ہے کہ آپ اتنا آرگنائزیشنلی اچھی طرح وہ ہو کہ آپ لوگوں کو آنے نہ دیں. بٹ آپ کو پتہ ہے ہماری قوم جذباتی ہو جاتی ہے. آئی تھنک ایشو از لارجر دین دس. اصل پرابلم کیا ہے, ہم نے اپنے لوگوں کو ٹرین نہیں کیا ہاؤ ٹو ڈیل ود ڈیزاسٹرز. دیکھیں نا کہ آپ آج کسی کا پڑھا کہ جی 3ری منزل سے چھلانگ مار لی ارتھکویک پہ. اسکولوں میں اگر آپ ٹریننگ دیں, آپ بلڈنگز میں ایمرجنسی ایگزٹس بنوائیں. اسکول میں پہلے سول ڈیفنس کی ٹریننگ ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں. سول ڈیفنس از I mean you could add this into civil defense also. First aid آپ ان کو بتا رہے ہیں, آپ ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے ڈیل کیسے کرنا ہے چیزوں کے ساتھ. وہ کچھ نہیں ہوتا. دوسری بات یہ, ڈسپائٹ ارتھکویک 2005 کا, ہمیں بلڈنگ کوڈز کی اب آپ کو پتہ ہے اسلام آباد کیا ہم یہ شور کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے. میں آپ کو بتاؤں
E11 की बिल्डिंग का तो आया है, मैं आपको बता रही हूँ कि बड़ी एक्सपेंसिव F11 के फ्लैट में 5th फ्लोर पे दरारें पड़ गई, क्रैक्स आ गए, F10 में ही पड़ी तो वो टाइम से, और ये बिल्डिंग्स बनी है 2005 के बाद, तो आपने ना कानून एनफोर्स किया, आपने जापान की इन्होंने बात की, भाई साहब जापान में उनको पता है अर्थक्वेक्स आते हैं, उन्होंने अपने घर एक स्पेसिफिकेशंस की तरह बनाए हैं, इधर आप इन्फोर्स नहीं कर रहे। व्हाट आई एम सेइंग इज एक्चुअल रैपिड रिस्पांस आप जितना मर्जी कर लें, और इसमें मुझे होता है कि आपको क्या जरूरत है कि चीफ मिनिस्टर आए या आर्मी चीफ आए, ये तो एक SOP होना चाहिए कि इंस्टीट्यूशन और जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए ऑटोमेटिकली करे। अब जरूरी ये कैसे आर्मी चीफ की जरूरत नहीं होनी चाहिए, चीफ मिनिस्टर की जरूरत नहीं होनी चाहिए, ये एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए जो ऑटोमेटिकली इन एक्शन चला जाए। लेकिन उससे ज्यादा प्री डिजास्टर जो हमारे कानून है, अब आपको पता है कि अर्थक्वेक आए हैं, आप अपने बिल्डिंग और हम सीस्मिक उसमें बेल्ट पे हैं जहां पर ये अर्थक्वेक आएगा, कोड्स नहीं इन्फोर्स किए। आप देखें घर, जो भी घर बने मुल्क में, कुछ तो सेफ्टी कंपल्शंस होनी चाहिए, कोई कानून होना चाहिए जिससे वो घर बनाया जाए, चाहे स्कूल की दीवारें गिरी हैं उसमें शहादतें हुई हैं। तो व्हाट आई एम सेइंग इज हम अपने लोगों को, कौम को नहीं तैयार किया, ना ट्रेनिंग दी, ना हमने कानून इंप्लीमेंट किया। बहुत से इश्यूज, बहुत से एरियाज, क्योंकि पाकिस्तान में इस तरह के डिजास्टर्स, सैलाब हो, जलजला हो, और ये पहला नहीं, हमें ये डिजास्टर शायद याद दिलाता है दोबारा, ये हो सकता है। आप तैयार हैं, हम तैयार नहीं हैं। वो मैं आपसे दोबारा पूछता हूँ अहमद साहब कि कितनी तैयारी है, क्योंकि इदारे होना और इदारों का काम करना दो बड़ी मुख्तलिफ चीज़ है। पाकिस्तान में इदारे हर किस्म के मौजूद हैं। इदारे, मैं जरा राना साहब से पूछ लूँ, क्योंकि ये गवर्नमेंट भी है ना, क्या ये कभी बात हुई है आप लोगों के सामने कि देखें लेट्स प्रिपेयर फॉर दिस, कोई बिल्डिंग गिर जाए, कोई इस तरह की चीज, अमूमन होता, आग लगी होती, कोई बस वो दूर से खड़े होकर एक पानी मारने के अलावा हमारे पास तो कुछ नहीं। देखिए, बिल्डिंग कोड्स के ऊपर तो बड़ा काम हुआ है, और बिल्डिंग कोड्स आज इम्प्लीमेंटेड भी हैं, और आपका नक्शा पास नहीं होता, आप स्ट्रक्चर का नक्शा भी मांगते हैं। सेटबैक्स जो हैं, सेटबैक भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, अगर बिल्डिंग गिरती है तो दूसरी बिल्डिंग पे ना गिर जाए, तो जो सेटबैक्स हैं वो सारी चीज़ें कोड्स बने हुए हैं। अब आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि उनकी इम्प्लीमेंटेशन, बिल्डिंग कंट्रोल जो है वो हमारा तमाम वो बड़ा वीक एरिया है, और उसमें करप्शन भी है, और इसमें जो लोग हैं वो अपने सेटबैक्स को छोड़ना नहीं चाहते, पूरी जगह पे बिल्डिंग बनाना चाहते हैं, और फिर वो बिल्डिंग के अंदर कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं वो क्वालिफाइड नहीं होते, उसके अंदर जैसे मोहतरमा ने कहा कि दरारें पड़ गई, तो वो डेफिनेटली वो नहीं सर, लेकिन पकड़ते भी किसी को नहीं ना, इस पकड़ते। मसला ये नहीं है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, मसला ये है कि जो इम्प्लीमेंट नहीं करता। आज एक बिल्डिंग खुदा न खास्ता, जिस तरह इस्लामाबाद में वो मार्गला टावर्स गिरे थे, कोई गिर जाए, हमने कुछ नहीं करना। देखें, आप भागेंगे मालिक के पीछे, आपको भागना चाहिए कॉन्ट्रैक्टर के पीछे, दूसरा आपको भागना चाहिए उस आदमी के पीछे CDM में जिसने इसको अप्रूव किया था। ये नहीं है, आप जब आप चेन पूरी पकड़ेंगे, अगला आदमी उस सीट पर बैठ के इस बात पे अवेयर होगा कि साहब मैंने ये काम नहीं करना, मैं पकड़ा जाऊंगा कहीं। काशिफ, हर बिल्डिंग में इमरजेंसी फायर एग्जिट्स होते हैं, हमारे किसी घर में नहीं, किसी प्लाजा में नहीं, वो जो बाहर लगती हैं सीढ़ियां कहीं नहीं है, तो कैसे आपने बिल्डिंग कोड्स बनाए? ये कोड्स में ये चीज़ें हैं, इम्प्लीमेंट नहीं होती। मैंने क्योंकि रिसेंटली स्टडी किए हैं ये कोड्स, थोड़े पंजाब के हवाले से, कोड्स बड़े कॉम्प्रिहेंसिव हैं, लेकिन जो ग्राउंड के ऊपर आपके TMS के लोग हैं जो इम्प्लीमेंट करते हैं, जो आपके इंस्पेक्टर्स हैं, वो मिली भगत के साथ अकोमोडेट करते हैं, ठेकेदार को भी करते हैं, मालिक को भी करते हैं। तो ये कनाइवेंस है, और इसके अंदर बेटर क्वालिटी पीपल, यू हैव टू हायर इंजीनियर्स। और हमारे सर आसान काम है, करते क्यों नहीं, हमें काय को बता रहे हैं? आप गवर्नमेंट है, आपको पता है हायरिंग होनी चाहिए, होती क्यों नहीं है? बस ये अब चैलेंजेस गवर्नमेंट के पास मैं समझता हूँ इतने हैं, और आप ये भी कह रहे हैं पैसे भी खाए जाते हैं, कोड्स फॉलो नहीं होते, हमें भी पता है, बीबी को पता है, सारी दुनिया जानती है, लेकिन हम करते कुछ नहीं। बस ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का, बल्कि मैं किसी को नहीं कहूंगा कि कौन सी प्रोविंशियल गवर्नमेंट, ये सारी गवर्नमेंट्स के अंदर वीकनेस है। में हो रहा है, फेडरल गवर्नमेंट की फेडरल का भी इस्लामाबाद में हो रहा है। फेडरल क्रैक्स दिखाऊं आपको, जो हमारे दोस्तों ने आज तस्वीरें भेजी हैं मुख्तलिफ अपार्टमेंट बिल्डिंग से, जो नए बने अपार्टमेंट बिल्डिंग से। जनाब देखो मेरे घर, मेरे उसके फ्लैट के अंदर क्रैक्स पड़े होंगे, क्रैक्स आ गए, बिल्कुल। यहाँ दिस इज पाकिस्तान फॉर यू। हम कहते हैं हमने डिजास्टर्स के साथ लड़ना। मैं इसमें चाहता हूं कुछ ऐड करूं। हमने कहा कि बिल्डिंग कोड्स बने हैं, यकीनन बने। 2007 में इसमें सिस्मिक प्रोविजंस भी ऐड हुई। मेन इशू सिर्फ एक जगह पे आके रुका हुआ है, और वो है इनकी इम्प्लीमेंटेशन का। इम्प्लीमेंटेशन दो जगह पे है, दो जगह पे है। मैं आपको एक मेरी बात सुन लीजिए, एक प्रोविंस के ऊपर और एक डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर।
अगर LDA है या KDA है जिसने इंश्योर करना है कि सिटी के ऊपर जो भी डेवलपमेंट या CDA भी या CDA, ठीक है जी, उसने इंश्योर करना है। इस सारी चीज को देखते हुए ये कंटिन्यूसली जो सारा कुछ हुआ है, तो अब हमने हाईएस्ट लेवल के पर केस मूव किया है कि जनाब नॉन इम्प्लीमेंटेशन को क्रिमिनल ऑफेंस करार दिया जाए, और जो इसको इम्प्लीमेंट नहीं करेगा उसके लिए पेनल्टी, और पेनल्टी सख्त तरीन हो। और इसके पर तकरीबन 2 महीने पहले हमने लेजिस्लेशन के लिए इनिशिएटिव लिया है, और मैं समझता हूं कि ये जो अब अर्थक्वेक आ गया इसके बाद इसको फिल फॉर हो जाना चाहिए। दूसरा एक्शन जो लिया गया, आप नोट कीजिए कि पिछले कोई 3 से 4 सालों में एक्सेसिव किस्म के इंसिडेंट्स हुए हैं फायर के जो बिल्डिंग्स में लगे। देयर वाज नो पॉलिसी ऑन दैट। जिन इदारों का एक काम था उन्होंने नहीं किया। लास्ट वीक में हमने पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के साथ वायदा किया है, और मार्च 2000 सर वो खाना पूरी है ना, कागज तो सारे काले करते हैं यहाँ बैठ के। नहीं, खाना पूरी नहीं होगी, वो कोड्स बनेंगे और वो इम्प्लीमेंट होगी। उसमें सबसे रिजिड क्लॉज जो होगी उनकी इम्प्लीमेंटेशन पे होगी। अगर मैंने नहीं इम्प्लीमेंट करना ना, तो उस कोड को इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि मुझे सारों से अलग कर दिया जाए और मुझे उसकी सजा हो। एक केस भी हमने इस तरीके से बना के खड़ा कर दिया तो चीजें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। शीरी मुजाहिर साहब, ये अच्छी बातें कर रहे हैं। उम्मीद नहीं, बहुत अच्छा है। मैं तो जब इनसे लेकिन मिलते ना, जब हम प्राइवेटली मिले ना, मेरी बात सुनिए, जब भी प्राइवेटली मिले लेजिस्लेटर्स के साथ, उन लोगों ने जिन्होंने कानून साजी करनी है, आप जाके CDA चेयरमैन से मिले, वो और जी बहुत अच्छे काम कर। भाई जो ग्राउंड पे काम करने वाले उन्होंने तो नहीं करना काम अपना, उनको ना पकड़ने वाला कोई है ना कानून की इम्प्लीमेंटेशन। मुझे मैडम, मुझे माफी चाहता हूँ, सिर्फ एक मिनट जी। अगर मेरी गलती है ना, मैं जितनी स्ट्रांग पोजीशन में मर्जी बैठा हूं और मैंने इंप्लीमेंट नहीं किया, तो मुझे पकड़ लिया जाना चाहिए। ये कानून जिस वक्त होगा, होता नहीं है ना, होना चाहिए, अब होना चाहिए। 2005 के बाद काशिफ बड़ा आया था, बिल्डिंग कोड बनेंगे इस्लामाबाद में, ये होगा वो होगा। वो दिन आज का दिन उसी तरह बिल्डिंग्स और फ्लैट्स बन रही है। कोई किधर है? कोड इज नॉट बीइंग इम्प्लीमेंटेड। दिस इज द प्रॉब्लम। क्रैक्स इसी वास्ते आ रहे हैं। देखिए, मैं समझता हूं कि इम्प्लीमेंटेशन के इशू जरूर हैं, लेकिन काम हुआ है। 2005 के बाद काफी काम हुआ है। और जो हमारा इशू है ना, जो अमीर लोगों की कोठियां हैं वो तो बड़े एक्सपेंसिव मटेरियल से बन जाती हैं। जो मिडिल एंड लोअर इनकम, कोड फॉलो करने की बात है, बेशक एक्सपेंसिव बनाए। हम तो बात एक्सपेंसिव फ्लैट्स की कर रहे हैं, जिसने 4-6 अरब रुपए या 10-20 अरब लगा कर यहाँ बड़ी बड़ी इमारतें बनाई, उसके पास पैसा तो बहुत है। हाँ। उधर क्रैक्स किस लिए पड़ रहे हैं? हाँ। उसका मसला पैसे का नहीं है, वो तो मसला ये उसने अपने पैसे बचाने के लिए काम चोरी की। जो उसको NOC देने आया उसको भी पैसे ठोक दिए। बेसिक डिजाइन प्रोविजंस को उन्होंने फॉलो नहीं किया, नंबर 1, और पास करने वाले ने उनको देखे बगैर पास किया। ये 2 इश्यूज हैं, और ये है इम्प्लीमेंटेशन के। नहीं, इसके साथ देखिए, मैं एज एन इंजीनियर आपको बता रहा हूँ कि क्योरिंग ऑफ कंक्रीट, सर मैंने सऊदी अरेबिया में कंस्ट्रक्शन देखी है, गर्मियों में करते हैं, यकीन करें कि बोरियां बांध के बर्फ लगाई होती है कि कंक्रीट जो है हीट से ब्रिटल ना हो जाए, और उसकी क्योरिंग मतलब ये इट्स अ होल साइंस। इसके अंदर जो कंस्ट्रक्शन मेथोडोलॉजी है, किस तरह से आप कंस्ट्रक्शन करते हैं, क्या मटेरियल्स यूज करते हैं, किस टेम्परेचर में कैसे करते हैं, ये बड़ा डेलिकेट काम है। और इसके अंदर वो स्किल्स हम इसको इम्प्लीमेंट करने को तैयार नहीं है। डेलिकेट काम है, इस पे जाने लोगों की ऐसी इन्हीं चीजों पे डिपेंड कर रही है ना जी, क्योंकि हम एक ऐसी बेल्ट पे रहते हैं जहां जलजले आएंगे। जापानीज ने, आप जानते होंगे, पता होगा, जापानीज मॉडल पूरी दुनिया पढ़ती है, क्योंकि वो एक ऐसी जगह है जहां पे जलजले सबसे ज्यादा जलजले जापान में। और सब ये तो हमने चले 8.1 का एक है, वहां पे तो मैंने सुना रूटीन में 8 से ऊपर के जलजले आते हैं, रूटीन में आते हैं। बिल्डिंग्स पूरी घूमती हैं लेकिन गिरती कोई नहीं, क्योंकि उनके कोड्स फॉलो होते हैं। वुडन हाउसेज हैं और पता नहीं, लेकिन इवन बिग प्लेस, स्काई स्क्रैपर्स हैं, स्टील स्ट्रक्चर्स में भी फॉलो होती हैं सारी चीजें, सब कुछ फॉलो किया, लेकिन करता वहां यहां पर क्यों नहीं होता? एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आज दोबारा एक और जलजिला, देखना ये चाह रहे हैं कि पिछले जलजिले के बाद, इतने सैलाब भुगतने के बाद ये मुल्क आखिर कहां तक पहुंचा। इसमें हमने सीखा क्या? बहस ये हो रही थी कि जलजिला आने के बाद नहीं, उससे पहले हमें सीखना पड़ेगा, उससे पहले हमें चीजें करनी पड़ेंगी ना। इदारे बन गए। मैं दोबारा उस नुक्ते पर आऊंगा, क्योंकि वी नीड टू हैमर होम दिस पॉइंट प्रोबेबली, कि जब तक हुकूमतें हिलेंगे नहीं, इन चीजों को इंश्योर नहीं करेंगे, इनको एनफोर्स नहीं करेंगे, कुछ नहीं हो सकता। आपने कानून बना दिया, बिल्डिंग कोड्स बना दिए। बिल्डिंग कोड्स क्या कर सकते हैं? जब ये मेट्रो देखिएगा, इस पिंडी में जो मेट्रो बनी है, ये मेट्रो के अंदर मैंने सुना कि वो सुराख पड़ गए हैं। जो गवर्नमेंट की आंख के नीचे जो इंजीनियरिंग वर्क्स हो रहे हैं, वो जब नहीं खड़े हो पाए, बाकी क्या करेंगे? काशिफ, देयर इज अ बिग इशू।
ہم نے فوکس بھی جو کیا ہے نا آفٹر باتیں تو بڑی ہوئی تھیں بلڈنگ کوڈز اور لاز ہم نے فوکس کیا ہے کہ ریپڈ رسپانس چلے ریسکیو ٹیمز پہنچ جائیں وہ اس دفعہ بہت بہتر ہوئی ہیں آپ خیبر پختونخوا میں جس طرح آپ دیکھیں فٹافٹ پوری حکومت بھی ہل گئی سارا کچھ ہو گیا ریسکیو ٹیم بھی چلی گئی ہیلیز بھی ایشو یہ نہیں ہے ایشو ہے کہ آپ لوگوں کو اویئرنس دیں اور بلڈنگ کوڈز کریں تاکہ ڈیمیج کم ہو اور دوسری بات جو آپ کا چترال ہے اور یہ آؤٹ لائنگ ایریاز ہیں ادھر آپ کو کوئی نہ کوئی سیٹ اپ ایسا ہونا چاہیے کہ اگر کمیونیکیشنز نارمل ختم ہو جائیں روڈز بند ہو جائیں تو کچھ تو وہاں لنک رہے کہ آپ کو خبریں آتی رہیں کہ کیا ہو رہا ہے وہ نہیں ہے سٹرکچر تو یہ لنکس لاسٹ میں مجھے یاد ہے مظفر آباد سے رابطہ منقطع ہو گیا کوئی ٹیلی فون کام نہیں کر رہا تھا آپ کو پتہ ہے کتنی دیر سے سارا فوکس گورنمنٹ کا تھا مرگلہ ٹاورز پہ اور بہت بعد میں خبریں آئی مجھے یاد ہے اس وقت شیخ رشید صاحب انفارمیشن منسٹر تھے پہلے دن یا دوسرے دن کے شروع میں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی انہوں نے کہا ایک بچی مری ہے ایک مسجد کے مینار گرے ہیں اور ان لوگوں نے خام خواہ دھمال مچائی ہوئی ہے یہاں پہ اس ٹائم ٹی وی نہیں آنے آیا تھا تو ٹی وی بہت زیادہ فوکس کر رہا تھا ان چیزوں کو تو انیشلی وہ بات اس وقت کی گئی تھی شہزاد ہمارے ساتھ شہزاد عالم ہمارے نمائندے ذرا میں ذرا سوات سے اپڈیٹ لے لیں ذرا سوات میں کیا ہو رہا ہے شہزاد السلام علیکم سلام کاشف بھائی شہزاد کیا پوزیشن ہے کس طرح بھائی کیا گیا اس زلزلے سے جو زلزلہ ہے اس میں سوات سمیت ملاکنڈ ڈویژن میں تباہی مچا دی اور اب تک ملاکنڈ ڈویژن کے مختلف علاقوں میں جو مرنے والے افراد ہیں ان کی تعداد 122 ہو گئی ہے اور ابھی جو مختلف مقامات ہیں جن میں ابھی تک شنگلہ میں سب سے زیادہ کیجویلٹیز ہوئی ہے جس میں 35 افراد جاں بحق ہوئے ہیں جبکہ سوات میں 24 دیر میں 20 دیراپر میں 14 بنیر میں 10 اور چترال میں 23 کیجویلٹیز ہوئی ہے لیکن جو ہماری صوبائی حکومت ہے جو بار بار اعلانات کر رہی ہے دعوے کر رہی ہے اس کے برعکس سوات میں اب بھی منگورہ اور جو نواحی علاقے ان میں جو ہلاکتیں ہوئی ہے جو تباہی ہوئی ہے وہی لوگ کھلے آسمان تلے پڑے ہوئے ہیں اور گزشتہ 3 روز سے سوات میں بدستور بارشوں کا سلسلہ جاری ہے سیدو شریف اسپتال کی حالت یہ ہے کہ وہاں پر 250 سے زائد زخمی لائے گئے ہیں ان کے لیے وہاں پر جگہ نہیں ہے باہر برآمدوں میں صحن میں اس میں جو زخمی ہے وہ پڑے ہوئے ہیں ادویات نام کی کوئی چیز نہیں ہے جو زخمی لائے جا رہے ہیں ان کے لیے جو مقامی ان کے ساتھ جو لوگ آئے ہوئے ہیں وہ بازاروں سے ادویات اور وہ خرید کر اور خود ان کی مرہم پٹی کر رہے ہیں ہماری حکومتیں تو اعلانات بہت کر رہی ہے لیکن جو سوات ڈویژن میں جو تباہی مچی ہے اب تک ان کی حوصلہ افزائی کے لیے کوئی بھی سامنے نہیں آیا پاک فوج کی جانب سے اعلان کی مختلف مقامات پر میڈیکل کیمپس لگائے گئے ہیں ریلیف کیمپ لگائے گئے ہیں لیکن حکومت یا انتظامیہ کا وجود تک نہیں اور نہیں ابھی تک ان لوگوں کا کسی نے پوچھا ہے 2010 کے سیلاب کے بعد پہلی دفعہ جو بحرین تک روڈ بحال کیا گیا تھا حالیہ زلزلے میں ابھی جو آج زلزلہ آیا ہے اس میں ایک دفعہ وہ پھر تباہ ہوا ہے مختلف مقامات پر لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے اور کالام کار زمینی رابطہ ملک کے دیگر حصوں سے منقطع ہو چکا ہے اور ہزاروں کی تعداد میں عوام ضلع شانگلہ کالام اور مختلف علاقوں میں پھنسے ہوئے ہیں جو لوگ ہیں وہ زخمیوں کو پہاڑوں سے لے کر چارپائیوں میں نکل آ رہے لیکن کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے شہزاد اب دوبارہ ذرا میرے ساتھ شہرام ترقی صاحب موجود ہیں لیٹ ہم رسپونڈ ٹو دس صوبائی وزیر بھی ہیں شہزاد مجھے دوبارہ بتائیے کتنے لوگ اس میں ڈیتھ ٹول کتنا ہے اس وقت صرف مالاکنڈ ڈویژن کی آپ بات کر رہے ہیں ڈیتھ ٹول کتنا ہے اور فیسلٹیز کیا اویلیبل ہے اس وقت آپ کے پاس ملاکنڈ ڈویژن میں جو 122 افراد جاں بحق ہوئے تھے اس میں ابھی ڈی سی کا دوبارہ SMS ہے اور 2 افراد کی مزید اس میں اضافہ ہو چکا ہے اور 124 افراد ملاکنڈ ڈویژن کے جاں بحق ہوئے ہیں اور سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں جو علاقہ متاثر ہوا ہے وہ ملاکنڈ ڈویژن کا ہے اور ملاکنڈ ڈویژن میں سب سے پہلے نمبر پر ضلع شنگلہ جو کہ نہایت ہی پسماندہ علاقہ ہے انجینئر امیر مقام کا علاقہ ہے وہاں پر 35 افراد جاں بحق ہوئے جبکہ 200 سے زائد لوگ زخمی ہوئے ہیں یہی صورتحال شنگلہ کی ہے اور فیسلٹیز آپ کہہ رہے ہیں ہسپتالوں میں علاج کے لیے جگہ نہیں ہے ادویات موجود نہیں ہے اس کے علاوہ کیا پرابلمز ہیں وہاں پر یہاں پر جو کیا روڈز کھلے ہیں پوری بات شانگلہ تک سروس معطل کیا گیا تھا جو لائٹ چلی گئی تھی ابھی تک زیادہ تر جو علاقے منگورہ سٹی کے علاوہ اس کے زیادہ تر علاقوں میں ابھی تک بجلی بحال نہیں کی گئی ہے بالائی علاقوں کی طرف جانے والی تمام تر شاہراہیں بند پڑی ہوئی ہے برائے مہربانی انتظار فرمائیں پلیز میرا خیال ہے ان کی لائن کٹ گئی حضور شہرام ترقی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے جی کاشف آئی کین ہیئر یو شہزاد کی آواز کاٹ دیں بھائی ان کی آواز پہ کال ویٹنگ لگی شہرام صاحب السلام علیکم السلام علیکم کاشف ابھی یہ مالاکنڈ سے اپڈیٹ آپ نے سنی ہے ڈیتھ ٹول بھی ہے ہسپتالوں میں پرابلمز ہیں ہسپتال میں علاج کے لیے جگہ نہیں ہے
ادویات نہیں ہے, لوگوں کو باہر سے لینی پڑ رہی ہیں, بجلی نہیں ہے, بالائی علاقوں کا راستہ کٹا ہوا ہے. کاشف اس طرح ہے کہ بالکل ایمرجنسی ہے, ایک پورے صوبے میں یہ واقعہ آیا ہے اور ایمرجنسی ہائی الرٹ ہے اور مطلب بہت ہی زیادہ پریشانی ہے. بات صحیح ہے کہ ملکنڈ سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے. ہمارے پاس جو ہاسپٹل کے حوالے سے رپورٹس ہیں, ایک تو میں یہ کلیئرٹی یہاں پہ لے آؤں کہ دوائیاں بالکل ہیں الحمدللہ. ڈی جی سے میری بات ہوئی ہے, کنسرن ڈی ایچ او سے ہماری بات ہوئی ہے, میرے سیکٹری, ایڈیشنل سیکٹری, پورا سٹاف پورے صوبے کے ساتھ ان ٹچ ہے. کسی جگہ پہ ابھی تک ہمیں یہ رپورٹ نہیں آئی کہ دوائی نہیں ہے. دوائی الحمدللہ ہر جگہ ہے. ہاں یہ ہے کہ چونکہ زخمی زیادہ آئے ہیں تو اس کے حوالے سے تعداد بڑھ گئی ہے. سوات میں جو ابھی تک ہمیں رپورٹ آئی ہے تقریباً 250 کے قریب انجرڈ لوگ آئے ہیں. تو 250 عام مریض بھی ہوتے ہیں اور بھی ہے, تو ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے الحمدللہ. اور اس کے علاوہ شانگلہ میں بھی بالکل زخمی ہیں. یہاں پہ دیر لوور آپ کے پاس ہاسپٹلز کتنے ہیں یہاں پر؟ کوئی ویسے اب ایک آف دا کف میں میرا سوال ہے کہ کیا ان آبادیوں کو کیٹر کرنے کے لیے, کیونکہ ہمارا فوکس ہوتا ہے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہمارے پاس ہاسپٹلز میں ہوتے ہیں, بڑا ہاسپٹل کسی ایک جگہ ہوگا اور لوگوں کو سینکڑوں کلومیٹر چل کے یہاں پہ آنا پڑتا. یہاں پر کتنے اس علاقے میں شانگلہ میں کوئی بڑا ہاسپٹل ہے جہاں لوگ جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے کیٹیگری, باقی بھی آر ایچ سیز بھی ہیں, کیٹیگری ڈی سی ہاسپٹلز بھی ہیں, وہاں پہ ہاسپٹلز ہیں. لیکن یہ ہے کہ آبادی کے حساب سے اگر آپ دیکھیں گے تو میرے خیال سے ہاسپٹل اوور دا پیریڈ آف ٹائم بنانے چاہیے تھے, اس تعداد میں نہیں بنے. لیکن یہ ہے کہ جو ہاسپٹلز ہیں وہ بالکل ان میں میڈیسن بھی ہیں, اس میں ایمرجنسی بھی ڈکلیئر ہے اور پرووائڈ کی جا رہی ہے. ایڈوائس آئی ہے یہاں سے اسٹوڈیو سے کہ آپ کو آرمی سے فیلڈ ہاسپٹل اگر آپ کو مل جائے, کیونکہ آپ کا سب سے زیادہ افیکٹڈ یہ علاقہ سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے مالاکنڈ ڈویژن کا. وائی ڈونٹ یو آسک فار اے فیلڈ ہاسپٹل؟ آرمی آپ کو فیلڈ جو آپ آگے لے کر جائیں زخمیوں کے لیے, یہ ممکن ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے جی, کیوں نہیں. اگر مطلب یہ ہے کہ تو الحمدللہ فیسلٹیز ہیں, سروسز پرووائڈ کر رہی ہیں, لیکن ایڈیشنل ہوں گی جہاں پہ ضرورت ہے. کیونکہ میں آپ کو ایک بات کاشف بتا دوں کہ فار فلانگ ایریاز میں جہاں پہ خدا نخواستہ کہیں پہ گھر گرے ہیں جی, لوگ اس کے نیچے یا وہاں سے نیچے لانا ان کو, تو یہ صبح تک یہ سلسلہ جاری رہے گا اور اس میں اس کو یہ اور بھی انکریز ہو سکتا ہے. اور یہ نمبر آخر میں بتائیے گا شہرام صاحب, آپ کا اسیسمنٹ کیا ہے؟ ڈیتھ ٹول کہاں تک جائے گا اس زلزلے میں؟ ایگزیکٹ تو نہیں بتا سکتے, لیکن یہ ہے کہ یہ بڑھے گا. یہ جو فگرز بتائی جا رہی ہیں اس میں بڑھنے کا بہت خدشہ ہے. کیونکہ ایک دو ہاسپٹلز میں ہو کے آیا ہوں, وہاں پہ ایک بچے کو میں نے دیکھا ہیڈ انجری تھی, 2-3 اور بھی تھے, تو ان کی حالت کافی سیریس تھی. تو مطلب یہ ہے کہ میجر جو انجریز ہیں یا مائنر میجر میں خطرہ ہو سکتا ہے کہ نمبر بڑھ سکتا ہے. بہت شکریہ شہرام تراکئی صاحب, وزیر صحت تھے صوبہ خیبر پاکستان. اب پرابلم یہ ہے کہ جب اس طرح کے علاقوں میں جو میں نے انکاؤنٹر کیا پرابلم, جب پہلا زلزلہ ہم نے کور کیا, ایکسس, ایک تو مین روڈ کے اوپر جو گاؤں ہوں گے وہاں پر تو آپ کو ایکسس ہوگا, لیکن اکثر یہ مین روڈ کے گاؤں سے بھی رابطہ کٹ جاتا ہے. کوئی ایک روڈ بھی کسی جگہ سلائڈ ہو گئی, رابطہ گیا, بند ہو جاتا. جو پہاڑیوں کے اوپر گاؤں بنے ہیں یا گھر ہیں جو پہاڑ کے اوپر, جہاں پہ سب سے زیادہ ڈیمیج ہوا تھا لاسٹ ٹائم, شہروں میں تو 2-3-4 بڑے جو ٹاؤنز یا شہر تھے اس میں ہوا تھا, وہاں تک رسائی کا طریقہ کوئی نہیں. ان چیزوں کو کیا ہمارے مائنڈ میں رکھ کے ہمیں کوئی پالیسیز بنانی چاہیے؟ آر وی تھنکنگ آف سم پالیسی کہ دیکھیں یہ ہمارا پرابلم ہے؟ کیوں مجھے لگتا ہے کہ دیکھیں یہ تو ایریا بیسڈ ہونا اور ہونا بھی چاہیے, ایریا بیسڈ ہی ہونا چاہیے. اور سب سے زیادہ ایس او پیز ہونے چاہیے کہ اگر اس اسٹیل کا ڈیزاسٹر آتا ہے تو آپ نے کس کس کو بلانا ہے. اب جیسے منسٹر صاحب تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ میں آرمی کا فیلڈ ہاسپٹل منگوا سکتا ہوں. اسی طرح سے این ڈی ایم اے کے کانٹیکٹس, یہ چیزیں اگر ایس او پیز بن جائیں کہ ان کیس آف ڈیزاسٹر آپ نے آرمی ایس او پیز پہ آپریٹ کرتی ہے, اور وہ ایس او پیز میرا خیال ہے بنے بھی ہوئے ہیں, اور ان کی جو پریکٹسنگ اور ٹریننگ یہ ایشوز ہیں, اور ٹائملی ہمارے پاس جو ریسورس ہے وہ بھی نہیں ہو رہا. میں نے اس کے بعد آپ سے ہی پوچھنا ہے کہ کیا کبھی آپ نے ان حکومتی ایوانوں میں اس چیز کے اوپر بحث سنی ہے کہ یہ ہو جائے تو ہم نے کیا کرنا ہے, اس کے لیے تیاری کیسے کرنی ہے؟ میں یہ سبمٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ فرما رہے تھے اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز موجود ہیں, اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز کو ایکسرسائز بھی کیا جاتا رہا ہے. اویئرنیس کے لیے پچھلے 2 سالوں میں 118 ٹریننگز
प्रोविंशियल लेवल के ऊपर कंडक्ट हुई हैं, फेडरल गवर्नमेंट ने करवाई हैं। और इन 118 ट्रेनिंग्स में मास कैजुअलिटी हैंडलिंग, हॉस्पिटल प्रिपेयर्डनेस, अर्थक्वेक के कॉन्टेक्स्ट कितने लोगों को ट्रेन किया होगा? ये सारे प्रोविंशियल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो ऑफिसर्स या डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो अमला है, ये उनको ट्रेनिंग दी है। और ये वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट्स के ट्रेनिंग्स दी गई हैं। ये ट्रेनिंग्स दी गई हैं। और मैं आपसे ये शेयर करूं, जस्ट इस महीने की 19 तारीख को हमने अपना जो नेशनल प्लान है उसको रोल आउट किया, जिसमें हमने अगले 5 साल के लिए 2 प्रोग्राम दिए हैं। एक प्रोग्राम तो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का है, फेडरल, प्रोविंशियल और डिस्ट्रिक्ट, और दूसरा बॉयज स्काउट और गर्ल्स गाइड को मेन स्ट्रीम करने का प्रोग्राम है, ताकि Which is a great idea by the way। ये हमने छोड़ दिया ये हमारे पास और स्काउट्स का सिस्टम था, गर्ल स्काउट, बॉय स्काउट, प्रिपेयर्ड फॉर समथिंग लाइक दिस। और इसको हमने ना सिर्फ ऑफिशियली लेके चले हैं, बल्कि हमने इस सिलसिले में तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को, यूएन के तमाम इदारों को और फेडरल गवर्नमेंट के तमाम इदारों को इकट्ठा करके उनको शेयर किया, और हमने कहा कि हम इसको सीरियसली करना चाह रहे हैं। पहले फेज में 39 डिस्ट्रिक्ट्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं, और उन 39 डिस्ट्रिक्ट्स में MHVRA, मल्टी हैजर्ड वल्नरेबिलिटी एंड रिस्क असेसमेंट, जिसमें मेजर असेसमेंट अर्थक्वेक की है और नंबर 2 पे फ्लड की है। मैं आपसे ये चाहता हूं कि शेयर करूं आपके प्रोग्राम की तवज्जुह से, हम जो ग्राउंड पे बना रहे हैं उसमें हम रिस्क असेसमेंट किए बगैर लैंड यूज प्लानिंग करते हैं। और ये बिल्डिंग कोड अगर इम्प्लीमेंट होगा तो उसी सूरत में इम्प्लीमेंट होगा जब उसके ऊपर सजा और जजा का एलिमेंट आएगा। सजा जजा के ऊपर ब्रेक के बाद बात करते हैं, ब्रेक लेते हैं। मुझे बताएं, कभी सजा जजा किसी और चीज की हुई है कि इन चीजों की होगी? अगर आप ये इम्प्लीमेंट कर दें और सजा जजा का कॉन्सेप्ट इम्प्लीमेंट हो जाए इस मुल्क में, तो यकीन माने बहुत सी चीजें बेहतर हो जाएंगी। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस। वेलकम बैक नाज़रीन। गवर्नमेंट लेवल के ऊपर देखिए, ये डिजास्टर्स अब हैव बिकम अ कॉमन थिंग नाउ इन पाकिस्तान। कभी सैलाब की सूरत में आते हैं, कभी आपने कोई एक्टिविटी देखी है इस तरह की पार्लियामेंट में होते हुए कि हम लेट्स किसी लेजिस्लेशन नो लेजिस्लेशन हैज बेहतर करने की नो लेजिस्लेशन हैज कम। डिजास्टर मैनेजमेंट, सही बात बताएं, कोई इशू नहीं है पार्लियामेंट में कि इस पे डिस्कशन हुई हो या कुछ और हुआ हो। इशू बार बार काशिफ हुई है, जैसे ये बता रहे थे कि सारे कवानीन ऑलरेडी हैं। इशू आ जाता है इम्प्लीमेंटेशन का और सजा का। और जितने, अगर आप ये डिजास्टर के वक्त हम ये बातें करते हैं, हफ्ता 10 दिन महीने बाद हम फिर भूल जाएंगे। यही हुआ 2005 में। बेसिक चीजें हैं, ट्रेनिंग अपने पॉपुलेशन को, आम बच्चों को, सिविल सोसाइटी को। हमारी पॉपुलेशन भी तो नहीं समझती ना जी। अगर आप उनको जाके कहें कि आपकी जमीन आपकी है लेकिन आप इसमें घर यहाँ पर नहीं बनाएंगे, सजा देना। फिर जब तक आप देखिए, आप मुझे मेरी जमीन में बनाने की क्या सजा देंगे? काशिफ, आप कवानीन को नहीं इम्प्लीमेंट करेंगे तो फिर यही होगा। आपकी जमीन है लेकिन एक कानून है कि आप इस तरह बना सकते हैं, इस तरह नहीं। पहाड़ी इलाकों में घर बनाने का कोड ही कुछ और होता है। हाँ, आप इस तरह नहीं बना सकते कि जिस तरह, और हाई राइजेस का और होता है। व्हाट आई एम सेइंग इज कि आप ये कवानीन अगर सारे हैं तो हमें क्यों ये चीजें अब देखनी पड़ रही हैं कि मेट्रो के ट्रैक पे क्रैक आ गए हैं, बिल्डिंग्स, फ्लैट्स में क्रैक्स आ गए हैं। ये क्यों हमें अब देखना पड़ रहा है? ये चीजें बनी है 2005 के बाद। आपका बड़ा अच्छा प्लान है कि यूं ट्रेन करेंगे, सारा करेंगे, बट जब तक आप कोई चीज इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, लोगों को अवेयरनेस नहीं देंगे और कवानीन जो तोड़ता है उसको सजा नहीं देंगे, ये सारा वेस्टेज होगा। क्विकली आपका रिस्पॉन्स पे गवर्नमेंट से मैं आखिरी देता हूँ। चीजें इन प्लेस हैं या आपकी ख्वाहिशात बहुत सी है लेकिन होता कुछ नहीं है? ख्वाहिशात नहीं है, एक्चुअली ये चीज़ें ऑन ग्राउंड हैं। इन चीज़ों को करने के लिए हमने स्ट्रिक्टली फॉलो करना है और स्ट्रिक्टली आगे बढ़ना है एट द नेशनल लेवल, एट द लेवल ऑफ आवर अथॉरिटी डिजास्टर मैनेजमेंट। हुकूमत से कुछ चाहिए आपको? मैं समझता हूँ कि हुकूमत ऑलरेडी आगाह है और हम करती है कुछ, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो हमने प्लान दिया है गवर्नमेंट को, उसके लिए आगे इम्प्लीमेंटेशन। तो आपको भी कुछ नहीं? मैं समझता हूँ कि हमें बातों से यही लगता है। मैं समझता हूँ दोस्त सवाल ये होगा कि आपकी एलोकेशन पहले से बड़ी है, गवर्नमेंट ने आपको एलोकेशन। सर सिर्फ एलोकेशन मसला नहीं है, इस मुल्क का मसला एलोकेशन तो है ही नहीं। इम्प्लीमेंट आप करते हैं, जो वो मांग रहे हैं आपसे, आप उनको दे रहे हैं या नहीं दे रहे? अगर वो कहते हैं ये चीजें चेक करें, आप चेक करने के लिए सीडीए को कहते हैं कि नहीं कहते, दैट्स योर प्रॉब्लम। जो इनको एक तो इनका एसओपीज या रूल्स या रेगुलेशंस हैं, वो तो चलें, उसमें इतना पैसा नहीं चाहिए, लेकिन टूल्स भी हैं। आपको हेलीकॉप्टर्स चाहिए, आपको
اور کئی چیزیں بریجز ٹیمپرری بریجز کے وہ تو ایس او پی کے ذریعے آپ یہ کر سکتے ہیں نا کہ فوجی یا سویلین ہیلیز آپ کو ایسے ٹائم پہ میک اویلیبل ہو جائے. این ڈی ایم اے کا اپنا بھی ایک بڑا اسٹور ویئر ہاؤسنگ ہے جس کے اندر ایمرجنسی ٹولز اینڈ کٹس ان کے پاس ہیں. پھر فنڈنگ کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وی آر پروگریسنگ, اور وہ فنڈنگ کا لیول جو ہے شاید ہم نہیں میٹ کر رہے. جو فنڈنگ کا لیول اس میٹرو کے اوپر تو میٹ کر لیتے ہیں. فنڈنگ لیول دیکھیں یہ تو پرابلم ہے اس پاکستان کا, میٹرو کے اوپر فنڈنگ کا لیول میٹ ہو جاتا ہے, بلٹ ٹرین کے اوپر میٹ ہو جائے گا. جو چیز لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ہے, جو کہ لانگ ٹرم اس ملک کی ضرورت ہے, اس کے لیے ہمارے پاس ختم کرنے دیں. اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کا 1,60,000 بندہ جو ہے وہ روز تکلیف دہ سفر سے پہنچے دفتر, اس کی بھی اہمیت ہے. اب یہ اس کو ایک جوک بنا دینا, میٹرو کو پولیٹیکل جوک بنا دینا کہ میٹرو کی اپنی 50 سال کے بعد اگر اسلام آباد میں میٹرو بن گئی تو بننی چاہیے تھی 50 سال کے بعد. میں معافی چاہتا ہوں, ایک بات بولوں جی پلیز. اسلام آباد میں میٹرو بن گئی, آپ لوگوں نے میٹرو سے پہلے ایک اشتہار اخبار میں دیا تھا, گورنمنٹ کے 2 ارب روپے لگنے تھے 102 بسز کی انٹر بس سٹی بس سروس آپ لوگ شروع کر رہے تھے, کیونکہ سارا خرچہ بس کے وینڈر نے کرنا تھا. کتنی بس میں آپ کو بتا دوں 102 بسیں فیل ہو گئی ہیں. دیکھیں وہ مسئلہ ہے کیونکہ ہر گورنمنٹ آتے ساتھ ہی اپنی پالیسی لے آتی ہے نا, میرا کھاپا کہ وہ پالیسی بدل دیتے ہیں. آج جو اسلام آباد بنا یہ 30 سال تک اور چلے گا. چل اللہ سر, اس وقت آپ کو پتا ہے کہ جس پروجیکٹ کے آپ کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں وہ مل جاتے ہیں. ریسکیو 1122 کے لیے اشتہار دیے گئے کہ ہمیں چندہ چاہیے چلانے کے لیے, سو چلانے جو چیز آپ نے خرچے لانے ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں. پنجاب میں ریسکیو 1122 پرویز بھائی کے دور سے 4 گنا زیادہ بڑی ہو گئی ہے. سر لیکن پیسے کیوں مانگ رہے ادھار کے پیچھے؟ چلیں پیسوں اگر مل سکتے ہیں ادھار تو لے. ادھار نہیں مانگ رہے آپ, اگر خیرات بھی مل جائے. کاشف ایک چھوٹا سا پوائنٹ, وہ پبلک کے لیے ایک چھوٹا پوائنٹ یہ جو ہاسپٹلز کا آیا تھا کہ ڈی ایچ کیو میں جگہ ہے نہیں. دنیا جہان میں جب ڈیزاسٹرز آتے ہیں, یو ڈونٹ, ہاسپٹل اگر چھوٹا ہے آپ سکولز میں ڈال دیتے ہیں. یہ میڈیکل آپ کو چاہیے پیرافرنیلیا, اسپتال نہ بھی ہو, سکول کی بلڈنگز ہر جگہ ہے. دیٹس ناٹ این ایشو اور پرابلم. اب پرابلم یہ, مجھے پروگرام کلوز کرنا, میں معافی چاہتا ہوں, لیکن یہاں پر اگر آپ کو, اگر اسلام آباد کے قریب یہاں سے 200 کلومیٹر ادھر ہوئے کوئی اگر ڈیزاسٹر خدا نخواستہ آ جائے, اس کا سارا بوجھ پڑے گا آ کر پیمز کے اوپر. اور اس وقت بھی اگر آپ پیمز کی حالت جا کے دیکھیں, آپ خود کہیں گے یہ ہماری حکومت کیا کر رہی ہے. ان کے پاس نہ مشینز ہیں, نہ مشینز کام کر رہی ہیں, نہ ان کو یہ ساری چیزیں دی جا رہی ہیں. انفارچونیٹ بات ہے, یہ وہ جگہ جہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. 1,60,000 لوگ یہاں پر, میرا خیال ہے لوگ کشمیر سے, یہاں سے اٹک سے, اور یہ سینٹرل پنجاب سے لوگ. گورنمنٹ نے ہیلتھ انشورنس میں اگر اس کا سولوشن ڈھونڈا ہے تو دیٹس اے گڈ سولوشن. بہت برا حال ہے, دیٹس اے گڈ سولوشن. اللہ کرے آپ کے پاس سولوشنز ہو. مسئلہ یہ ہمیں وہ کوشش نظر نہیں آئی کہ جو ان ہسپتالوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ہونی چاہیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.